दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको एक ऐसी बीमारी के बारे में आगाही दूंगा जिसके बारे में कहा जाता था कि ये अमीरों की बीमारी है, लेकिन आज के दौर में ये अमीरों की बीमारी नहीं रही, ये गरीबों की बीमारी भी है, जिसमें 30 साल से लेके ऊपर तक के ख़वातीन और मर्द हजरात में ये बड़ी तेज़ी से पाई जा रही है। और इसके बहुत सारे असबाब हैं जिसकी वजह से ये बीमारी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, कम होने के बजाय। उसके मेन रीज़न लाइफ स्टाइल का चेंज होना और जो नॉन फिज़िकल एक्टिविटीज़ हैं, घर बैठे रहना और कोई एक्टिविटीज़ ना दिखाना, इन सब की वजह से जो है वो कोलेस्ट्रॉल का बढ़ जाना, जिसकी वजह से प्लेक फॉर्मेशन होती है आर्टरीज़ में, और जो नालियाँ जो हार्ट को सप्लाई करती हैं वो उनमें ब्लॉकेज होना शुरू हो जाता है। तो वैसे तो अब ये ट्यूब्स ओपन रहते हैं और जिसकी वजह से सर्कुलेशन चलती रहती है और दिल को ब्लड सप्लाई प्रोवाइड होती रहती है, लेकिन 70% से अबो अगर इसमें ब्लॉकेज प्लेक आ जाए तो उसके बाद फिर हार्ट के ऊपर इफ़ेक्ट होना शुरू हो जाता है। दिल के नॉर्मल फंक्शंस के लिए उसको 10 से 30% ब्लड सप्लाई की ज़रूरत होती है, और जिस वक्त हम रेस्टिंग पोजीशन में होते हैं, जैसे लेटने में, बैठने में या खड़े होने की सूरत में, उस वक्त दिल को 10% जो है खून की ज़रूरत होती है। और जब कोई ऊपर सीढ़ियों पे चढ़ता है या वॉक करता है तो उस सूरत में दिल को सिर्फ 20% जो है खून की ज़रूरत पड़ती है, जो प्रॉपर फंक्शन करने के लिए। और जब इंसान जॉगिंग करता है या दौड़ता है तो उस सूरत में दिल को 30% जो है ब्लड सप्लाई की ज़रूरत पड़ती है। तो माना कि 10 to 30% दिल को ब्लड सप्लाई नॉर्मल फंक्शन करने के लिए चाहिए ही चाहिए होती है हर वक्त। इससे ये साबित हुआ कि 70% ब्लॉकेज की सूरत में दिल से लेके कोई भी ऐसी कंप्लेंट जो है इंसान को वो फील नहीं होती, क्योंकि दिल को प्रॉपर फंक्शन करने के लिए 30% ब्लड सप्लाई की ज़रूरत होती है, और वो जो मिल रही है उसको रूटीन में। और दिल की बीमारियों के अलामात तब ज़ाहिर होते हैं जब 70% से अबो ब्लॉकेज ट्यूब में सामने आ जाए, तो उस सूरत में उसको हम बोलते हैं एंजाइना। अब एंजाइना क्या है? एंजाइना की सूरत में इंसान के जिस्म में क्या क्या अलामात निकल ज़ाहिर होना शुरू हो जाती हैं। एंजाइना की सूरत में इंसान को, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, उसको बाएं तरफ दर्द का होना शुरू हो जाता है जहां दिल की साइड है। फिर वो दर्द जो है बाएं तरफ शोल्डर पे, चेस्ट पे वो स्प्रेड होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से आपको एक डिस्कम्फर्ट सी फीलिंग हो जाती है। फिर सांस में तकलीफ़ होना, फिर चोकिंग सेंसेशन आना, और फिर दिल की धड़कनें तेज़ हो जाना, जो ये नेक है अपना, उसमें नेक में पेन हो जाना। फिर दूसरा ये है जबड़ा यानी जॉ, उसमें पेन आपको फील होना शुरू हो जाएगा। उससे ज़ाहिर ये होता है कि आपकी कोरोनरी वेसल्स में 70 से 80% जो ब्लॉकेज वो हो चुका है, जिसकी वजह से ये अलामात आपके जिस्म में ज़ाहिर हो रही हैं। ये तो हो गई उस सूरत में कि जब आप कोई काम वगैरह करते हैं या वॉक करते हैं या एक्सरसाइज कर रहे हैं या कोई ऐसा सीढ़ियाँ चढ़ रहे हैं, तो तब ये आपको फील हो रहा है कि इस तरह का पेन आपके बाएं तरफ जो है शुरू हो रहा है। दूसरी तरफ ये है कि जब आप सो रहे हैं या आप लेटे हुए हैं, कोई काम नहीं कर रहे हैं, यानी रेस्टिंग स्टेज में हैं, और तब भी आपको इसी तरह की फीलिंग्स हो रही है, इसी तरह का पेन हो रहा है, इसी तरह के सारे सिम्टम्स, अलामात जो है वो ज़ाहिर हो रहे हैं, तो इसका ये मतलब है कि आपके दिल की जो शरियानें हैं वो 90 से 100% तक की ब्लॉकेज हो चुकी है उनमें। और इस सूरत में मरीज़ को पसीने भी आना शुरू हो जाते हैं और दर्द की शिद्दत जो है बहुत तेज़ हो जाती है, इवन रेस्टिंग स्टेज में भी। तो इस सूरत में दिल के और बड़े मसले मसाइल भी पैदा हो सकते हैं, जैसे कि वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन इसको कहते हैं। एक डिज़ीज़ है जिसमें दिल की धड़कन जो है 350 से 450 तक बढ़ जाती है और उसमें मरीज़ की मौत वाक़ई हो जाती है। तो आए अब हम हार्ट अटैक के रीज़न्स को फाइंड करते हैं कि क्या रीज़न्स और असबाब हैं जिनकी वजह से दिल में
یہ درد شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ اتنے سالوں سے ایک دل نارملی دھڑکتی رہتی ہے اور ایک اچانک سے اس میں درد شروع ہو جاتا ہے یا اٹیک شروع ہو جاتا ہے، تو اس کے کیا ریزنز ہوتے ہیں؟ ایسا کیا ہو چکا ہے کہ ایک دم سے جو ہے وہ دل کی تکلیف بڑھ گئی اور بندہ مر گیا؟ تو اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس کے کیا اسباب ہیں جن کی وجہ سے ایک دم سے دل میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اگر آپ غور سے دیکھیں گے تو دل کے جو شریان ہیں اس میں اینڈوتھیلیم نامی ایک جھلی ہوتی ہے جس کے نیچے فیٹ ہوتا ہے، تو وہ سلولی وہ پروگریس ہوتی رہتی ہے، جیسے 30 سے 40، 40 سے 50، اس طرح سے 70، پھر اب وہ 70% سے 80، 90، 100 تک وہ پہنچ جاتی ہے۔ تو جب 100 تک پہنچے گی تو وہ ایک دم سے بسٹ ہو جائے گی، اور جب بسٹ ہونے کی صورت میں اس میں سے ایسے موادات نکلتے ہیں جو خون کے جو خلیے وہاں سے کراس کر رہے ہیں اس ہارٹ کے ٹیوب میں سے، ان کو بلاک کرنا شروع کر دیتی ہیں، جس کی وجہ سے دل میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور اس کو ہم کہتے ہیں ہارٹ اٹیک اور انجائنا۔ اور بلاک کس جگہ پہ ہوا ہے اس آدھار پہ ہم اس کو مائنر یا میجر ہارٹ اٹیک کہہ سکتے ہیں، وہ ڈیپینڈ کرتا ہے لوکیشنز پر۔ اگر بلاکیج جو ہے نالیوں کے آخری شیڑے پہ ہوا ہے تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ مائنر اٹیک ہے، اور اگر بلاکیج جو ہے وہ سٹارٹ میں ہو جائے، جو بڑی نالیاں ہیں اس میں سے ہو جائے، تو پھر اس کو میجر اٹیک کہتے ہیں۔ اس طرح کے مریضوں کو فوراً ہاسپٹل میں لے جایا جاتا ہے کارڈیک ڈپارٹمنٹ میں، جہاں پہ جو ایکسپرٹس ٹیم ہوتی ہے ڈاکٹرز کی، وہ ایسے پیشنٹس کو فوراً ہی بچا سکتے ہیں اور امیڈیٹ ٹریٹمنٹ دے کے ان کی لائف کو سیو کر سکتے ہیں۔ اور اگر کسی صورت وہ ڈیلے ہو جاتا ہے تو پھر پیشنٹ کی موت واقع ہو سکتی ہے، کیونکہ اس میں ٹائم جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے۔ اگر آپ بیفور ٹائم اور امیڈیٹ ہاسپٹل میں پہنچ جاتے ہیں تو پیشنٹ بچ جاتا ہے، ادروائز وہ اٹیک کی صورت میں اپنا پیشنٹ سروائیو نہیں کر پاتا۔ میسو ہارٹ اٹیک کی صورت میں مریض کی لیفٹ مین کورونری آرٹری جو ہے اس میں بلاکیج آ جاتی ہے، جس سے لیفٹ مین کورونری آرٹری سے دو شریانیں بڑی نکلتی ہیں، جس کو ایل اے ڈی کہتے ہیں، لیفٹ انٹیریئر ڈسینڈنگ اور لیفٹ سرکمفلیکس آرٹری۔ اب اس کے اوپر جہاں یہ دونوں آرٹری ملتی ہیں اس کو ہم کہتے ہیں لیفٹ مین کورونری آرٹری۔ اب اس میں اگر بلاکیج ہو جائے تو 70% جو لوگ پیشنٹس ہوتے ہیں ان کا بچنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے ہاسپٹل تک پہنچنے تک۔ تو ٹائم جو ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، آپ جتنا جلدی ایسے پیشنٹس کو ہاسپٹلائز کریں گے اتنا جلدی پیشنٹ کے سروائیول کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ اب انجائنا کا جو انویسٹیگیشنس ہیں وہ تو بہت سارے ہوتے ہیں، تو اس میں ایکو جو مین ہے وہ اس میں پتہ چل جاتا ہے ایکو کارڈیوگرافی کرنے میں کہ دل کی جو کتنا پرسنٹیج جو ہے وہ اس میں اٹیک کے اندر آیا ہوا ہے، اور اس کو ہم کس طرح سے اور کتنا مینیج کر سکتے ہیں۔ تو مینجمنٹ کے بہت سارے طریقے ہیں، اینجیوپلاسٹی ہے، اینجیوپلاسٹی کر سکتے ہیں، لیکن اینجیوپلاسٹی اس صورت میں کریں گے جب دل کے شریانے ایک یا دو جو ہے یا مائنر بلاکیج ہو۔ جب میجر بلاکیج ہوتی ہیں تو پھر اینجیوپلاسٹی کا کوئی اتنا فائدہ ہوتا نہیں ہے، پھر اس کے بعد جو ہے ہم اس کو بائی پاس کہتے ہیں، بائی پاس کروانا پڑتا ہے۔ آج کل تو لیٹسٹ ٹیکنالوجی بھی آ گئی ہیں کہ کولیٹرل جو ہمارے اندر جسم میں آرٹریز ہوتی ہیں قدرت کی طرف سے ہمیں دی ہوئی ہوتی ہیں، تو اس کو ہم جوڑ کے اسی کورونری آرٹریز کو ہی ملا کے ہم بائی پاس کی صورت میں وہ اس کو ٹریٹ کر سکتے ہیں۔ تو باہر کی جو شریان ہے وہ نکالنے کی آج کل ضرورت نہیں پڑتی۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ میرا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا اور آپ نے اس سے کافی کچھ سیکھا ہوگا۔ اگلے ویڈیو تک آپ سے میں اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ، آپ اپنا سب خیال رکھیے گا، اور اگر آپ نے میرے اس چینل کو لائک کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ آنے والی جتنی بھی ہیلتھ ریلیٹڈ ویڈیوز ہیں میری وہ آپ تک پہنچ سکے۔ تھینک یو۔